खुदाम के पाक कलाम में यूँ लिखा है, थोड़ी देर में तुम मुझे ना देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देख लोगे। बस उसके शागिर्दों ने आपस में कहा, ये क्या है जो वो हमसे कहता है कि थोड़ी देर में तुम मुझे ना देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देख लोगे। और ये कि इसलिए मैं बाप के पास जाता हूँ। बस उन्होंने उससे कहा कि थोड़ी देर जो वो कहता है ये क्या बात है, हम नहीं जानते कि क्या कहता है। यीशु ने ये जानकर कि वो मुझसे सवाल करना चाहते हैं, उनसे कहा, क्या तुम आपस में मेरी इस बात की निस्बत पूछ पाछ करते हो कि थोड़ी देर में तुम मुझे ना देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देख लोगे। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम रोगे और मातम करोगे, मगर दुनिया खुश होगी। तुम गमगीन तो होगे, लेकिन तुम्हारा गम ही खुशी बन जाएगा। जब औरत जनने लगती है तो गमगीन होती है, इसलिए कि उसके दुख की घड़ी आ पहुंची। लेकिन जब बच्चा पैदा हो चुकता है तो इस खुशी से कि दुनिया में एक आदमी पैदा हुआ, उस दर्द को फिर याद नहीं करती। बस तुम्हें भी अब तो गम है, मगर तुमसे फिर मिलूँगा और तुम्हारा दिल खुश होगा और तुम्हारी खुशी कोई तुमसे छीन ना लेगा। खुदाम का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस से बरकत हो। खुदाम का शुक्र हो। आमीन। हम दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटा, खुदा और कुछ के नाम से आमीन। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं तेरे कलाम के लिए। तेरे पाक कलाम में लिखा है कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से, और हमें इस कलाम को समझने की, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाना। खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। हम खुदावंद का कलाम सीखेंगे। गम और खुशी के बारे में पाक कलाम सीखेंगे और मरकज़ी हवाला है मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की इंजील और उसका 16वां और 16वीं आयत से 22वीं आयत तक हम खुदावंद का कलाम हम सीखेंगे। और इस कलाम में खुदावंद यीशु मसीह ने गम और खुशी की बात की है, और हमारी जिंदगी में भी बहुत सारे गम हैं और बहुत सारी खुशियां हैं। और जब गम है और खुशी है तो इस बात को हम पाक कलाम की रोशनी में से सीखेंगे। यूहन्ना की इंजील और उसका 16वां और 16वीं आयत में जब हम इसको पढ़ते हैं तो 22वीं आयत तक और 20वीं आयत में खुदा यीशु ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि तुम तो रोगे और मातम करोगे, मगर दुनिया खुश होगी। तुम गमगीन तो होगे, लेकिन तुम्हारा गम ही खुशी बन जाएगा। और मेरे चीजों, जब खुदावंद यीशु मसीह ये बात कर रहे हैं, गम और खुशी की बात कर रहे हैं, और जैसे मैंने शुरू में भी आपसे कहा कि हम गम और खुशी के बारे में, सोरो एंड जॉय के बारे में हम खुदावंद का कलाम हम सीखेंगे। और जो हालात है दरअसल ये है कि खुदावंद यीशु मसीह बाला खाना में है, अपर रूम में है, और यरूशलेम में ये उसने ईद फसह से पहले क्या जो हालात हैं, और वो अपने शागिर्दों के साथ
کھانا کھانا چاہتا تھا اور اس نے پہلے سے انتظام یہ کر کے رکھا ہوا تھا. اور خداوند یسوع مسیح غم کی بات کرتے ہیں اور اس کے شاگرد بھی بہت غم زدہ تھے اور خود خداوند یسوع مسیح بھی جب وہ ان سے یہ بات کر رہا تھا تو اگر ہم خداوند کی ان باتوں کو یاد کریں جو اس نے گتسمنی باغ میں کہا، اے خداوند میں نہیں بلکہ جیسے تو چاہتا ہے تیری مرضی پوری ہو. اور یہاں پر یہ ایک جدائی کی بات ہے، یہ ایک غم کی بات ہے اور ایسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ رات کا وقت ہے اور اس کے شاگرد وہاں پر موجود ہیں اور بہت سارے سوال و جواب وہاں پر ہو رہے ہیں اور خداوند یسوع مسیح ان سے غم اور خوشی کی بات کر رہا ہے، وہ اپنے مرنے کی بات کر رہا ہے، وہ ان کو چھوڑ کر جانے کی بات کر رہا ہے اور اس لیے شاگرد جو ہے بہت زیادہ غم زدہ ہے. اور اس کلام میں ہم غم اور خوشی کے بارے میں ہم سیکھیں گے. اور اگر لفظی طور پر ہم اس بات کے بارے میں دیکھیں کہ غم سے کیا مراد ہے اور خوشی سے کیا مراد ہے، اور جب ہم گریک ورڈ اس کے لیے دیکھتے ہیں اور انگریزی کا لفظ دیکھتے ہیں تو سورو کا لفظ جو ہے پاک کلام میں آیا ہے اور جس کو گریک میں جو ہے لوپے کہا گیا ہے. اور لوپے کا لفظ جو ہے اور یہ سیڈنس کو شو کرتا ہے، یہ گریف کو شو کرتا ہے، یعنی کہ اس میں دکھ کی، اداسی کی اور غمگین ہونے کی بات جو ہے یہ اس میں کی جا رہی ہے. اور جب خداوند یہ بات کہتے ہیں کہ تم غمگین تو ہوگے، تم ماتم تو کرو گے، تم روگے، اور لیکن یہ ہے کہ جو تمہارا غم ہے وہ غم نہیں رہے گا بلکہ خوشی میں بدل جائے گا. تو ہم نے جو ہے سورو کا لفظ دیکھا اور اس کا مطلب دیکھا کہ اس کو لوگ تھے سیڈنس، گریف اس کو کہا، گریف کہا گیا، اس کو دکھ کی بات کہی گئی ہے، غمگین ہونے کی بات جو ہے، اداسی کی بات جو اس میں کی گئی ہے. اور اب دوسرا لفظ نام جب کہتے ہیں کہ تمہارا جو غم ہے your sorrow will be turned in joy، خوشی میں بدل جائے گا. تو جب خدا میں یہ بات کرتے ہیں تو اس کے لیے گریک ورڈ خیرہ کا لفظ آیا ہے KHARAH. تو اس کا مطلب بنتا ہے gladness، fullness، cheerfulness، delight، یعنی کہ خوش ہونے کی بات ہے خدا یسوع مسیح کے ہم کر رہے ہیں. اور کیوں خدا یسوع مسیح یہ بات کر رہے تھے؟ اور کلام لکھا ہے کہ آسمان اور زمین کر سکتا ہے لیکن میری باتیں نہیں کر سکتی، کیونکہ خداوند یسوع مسیح دلوں اور گردوں کا جاننے والا خداوند ہے. وہ جانتا تھا کہ یہ غمگین ہو گئے، یہ غم میں جائیں گے، کیونکہ وہ ان کو چھوڑنے کی بات کر رہا تھا، وہ اپنے مرنے کی بات کر رہا تھا، وہ اپنے جیونے کی بات کر رہا تھا. اور شاگرد جو ہے اس بات کی وجہ سے پریشان تھے، وہ غمگین تھے، وہ غم زدہ تھے، لیکن خداوند نے ان کو یہ بات بتائی کہ جو ہے تمہارا غم یہ غم نہیں ہے، یہ خوشی میں بدل جائے گا. اور ایک تو یہ اس وقت کی بات کر دے اور ایک آنے والے وقت کی بات جو ہے وہ کر رہے تھے کہ جب انہوں نے کلام کی منادی کرنی تھی، پریچنگ کرنی تھی اور انہوں نے کلام سنا تھا، دنیا میں جانا تھا، تو اس وقت کے لیے بھی خدا ان کو تسلی دی. یہ تسلی نہ صرف آخری فصح کے موقع کی تسلی تھی بلکہ یہ ہمیشہ کے لیے خدا ان کو تسلی جو ہے یہ دے رہا تھا کہ تمہارا جو غم ہے تم غمگین تو ہوگے اور لیکن تمہارا غم جو ہے یہ خوشی میں بدل جائے گا. یوحنا کی انجیل 16 باب اور اس کی 16ویں آیت میں خداوند یسوع مسیح ان سے یہ بات کرتے ہیں کہ تم غمگین تو ہوگے، اور اس کی 20ویں آیت سے تم غمگین تو ہوگے لیکن تمہارا غم ہی خوشی بن جائے گا. تو میرے عزیزو یہاں پر یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے جو کہ اکثر ہم لوگ سوچتے ہیں کہ یہ بات خداوند یسوع مسیح نے آیا گتسمنی باغ میں کہی یا کس جگہ پر بات کہی؟ کیا وہ جو بالا خانہ میں اپر روم میں ان کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے تو یہ کلام کیا اس نے وہاں پر کیا یا یہ کلام اس نے گتسمنی باغ میں کیا؟ تو اکثر ہمارے ذہن میں یہ بات آتی ہے جب ہم یوحنا رسول کی انجیل اس کا 14واں 15واں 16واں 17واں اور 18واں باب ہم پڑھتے ہیں تو ہمیں ایسے معلوم ہوتا ہے کہ شاید کے بعد خداوند یسوع مسیح نے
गतसमनी बाग में कही। लेकिन मैं कलाम मुक़द्दस के ठोस हवाला जात की मदद से मैं इस बात के बारे में बताना चाहूंगा कि ये बात जो खुदावंद ने कही कि जो तुम गमगीन तो होगे लेकिन तुम्हारा गम ही खुशी बन जाएगा। You are now sorrowful, but your sorrow will be turned in joy. तो जो तुम्हारा गम है वो खुशी बन जाएगा। तो हम इस बात के बारे में देखेंगे कि ये बात खुदावंद यीशु मसीह ने गतसमनी बाग में नहीं कही। तो अगर उसने गतसमनी बाग में कही तो फिर ये बात उसने कहां पर जो है की, और हम इस बात के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। और चंद एक मैं हवाला जात इसके लिए जो है पेश करना चाहूंगा। मत्ती की इंजील 26वां बाब और उसकी 30वीं आयत में लिखा है कि फिर जब वो बाला खाना पर उन्होंने आखिरी फरसा मना लिया तो उसके बाद जो है वो वहां से जैतून के पहाड़ पर वो चले गए। और मुक़द्दस मत्ती रसूल वो खुदा यीशु मसीह की गिरफ्तारी के बाद जो है वो गतसमनी बाग में करता है। फिर मत्ती की इंजील उसका 14वां बाब उसकी 26वीं आयत में कि वहां पर भी ये बात लिखी है कि वो बाहर जैतून के पहाड़ पर चले गए और गतसमनी बाग में खुदा यीशु मसीह को गिरफ्तार वहां से किया गया। लूका की इंजील 22वां बाब उसकी 39वीं आयत में जैतून के पहाड़ पर वो चले गए और फिर वहां से आगे खुदा यीशु मसीह का गिरफ्तारी का जिक्र जो है ये किया गया है। मत्ती, लूका और मरकस की इंजील, मत्ती, मरकस और लूका की इंजील में जो वो ये बात करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह बाला खाना में खाना खाने के बाद आखिरी फसह मनाने के बाद वो बाहर जैतून के पहाड़ पर चले गए और फिर उसके बाद गतसमनी बाग में खुदावंद यीशु मसीह को गिरफ्तार करके चले गए। लेकिन मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की इंजील और उसका 14वां बाब और उसकी 31वीं आयत में जब हम पाक कलाम को पढ़ते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह उनसे कहते हैं कि उठो यहां से चलो। 14वां बाब उसकी 31वीं आयत में। तो इसका मतलब यह है कि वो बात जो मुक़द्दस मत्ती, मरकस और लूका करते हैं कि वो बाहर जैतून के पहाड़ पर चले गए। तो इसका मतलब ये है कि जब खुदावंद यीशु मसीह ये कहते हैं कि उठो यहां से चले तो खाना खाने के बाद मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की इंजील के बाद वो जो है जैतून के पहाड़ की तरफ वो चले गए। लेकिन एक और हमें जो है वाला पाक कलाम में मिलता है यूहन्ना की इंजील उसका 18वां बाब उसकी पहली आयत में कि पाक कलाम में लिखा है कि कदरून के नाले के पार चला गया। फिर उसके बाद खुदावंद यीशु मसीह गतसमनी बाग में हमें नजर आते हैं। तो यहां पर जो बात मैंने शुरू में कही कि ये जो बात खुदावंद ने कही कि तुम गमगीन तो होगे और लेकिन यह है कि तुम खुशी करोगे, सोरो एंड जॉय, गम और खुशी। तो यहां पर ये मैं बात कह रहा था कि ये बात खुदावंद यीशु मसीह ने गतसमनी बाग में ये बात नहीं कही, बल्कि ये बाला खाना, वो शहर का इलाका, वो यरूशलेम का इलाका और बाइबल एड्रेस में पाक कलाम में और फिर गतसमनी बाग का इलाका। तो जब आप यरूशलेम शहर से बाहर निकलते हैं तो फिर पहले जैतून का पहाड़ आता है, माउंट ऑफ ओलिव, उसके बाद कदरून का नाला आता है और फिर गतसमनी बाग जो है वो हमें नजर आता है। और क्या है कि ये बाला खाना और गतसमनी का जो बाग है उसके दरमियान का जो इलाका है जैतून का पहाड़ और कदरून का नाला। और अब देखें, अगर हम ये बात कहते हैं कि नहीं ये बात तो खुदावंद ने गतसमनी बाग में कही तो इसके लिए मैं हवाला देना चाहता हूं मत्ती की इंजील उसका 26वां बाब उसकी 36वीं आयत से। जब वो कदरून के नाले से आगे वो पार आते हैं जिसका जिक्र मुक़द्दस यूहन्ना रसूल उसका 18वां बाब उसकी पहले आयत में करता है, तो उसके बाद तो फिर गतसमनी का भाग जो है वो आ जाता है। तो लेकिन जब वो खुदावंद वहां पर पहुंचे हैं, खुदा यीशु मसीह पहुंचे हैं, तो वो अपने शागिर्दों से कहते हैं कि तुम यहां पर बैठे रहना जब तक कि मैं वहां पर जाकर दुआ ना करूं। तो इसका मतलब ये है कि उसने बाला खाना में भी बातें की, जैतून के पहाड़ पर भी बातें की, कदरून के नाला पर भी बातें की, लेकिन गतसमनी बाग में खुदावंद ने उनसे कोई इकरार नहीं किया है। ये कलाम मुक़द्दस कह रहा है मत्ती की 26वां बाब 36 में। उसने कहा तुम यहीं पर ठहरे रहो कि जब तक मैं दुआ ना करके तुम्हें ना आ जाऊं। तो फिर उसके बाद हम खुदावंद की गिरफ्तारी देखते हैं।
وہ ان سے الگ ہو گیا اور وہ وہاں پر دعا کرنے لگا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ باتیں خداوند یسوع مسیح نے شہر سے نکل کر اور گتسمنی باغ میں پہنچنے سے پہلے، یعنی کہ جو زیتون کا پہاڑ اور قدرون کا جو نالا آتا ہے، اس کے درمیان میں کہیں شاید انہوں چلتے چلتے یا بیٹھ کے ہوں گے، لیکن گتسمنی باغ میں ہم دیکھتے ہیں وہ سب کے سب تو بڑے تھک گئے۔ کوئی خداوند یسوع مسیح آپ کلام لکھا ہے کہ اس کا جو پسینہ ہے وہ خون جو ہے وہ بان کر تو بہہ ٹپک رہا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ بڑے تھک گئے ہوئے تھے اور اس لیے وہاں پر وہ سو گئے۔ تو گتسمنی باغ میں کوئی ایسی اسپیشل میٹنگ وہاں پر نظر نہیں آتی، صرف اور صرف وہاں پر خداوند یسوع مسیح کی گرفتاری وہاں پر نظر آتی ہے۔ اور یہ باتیں شاید خداوند یسوع مسیح نے زیتون کا پہاڑ اور قدرون کے نالے کے درمیان کہ جو بالا خانہ اور گتسمنی باغ کے درمیان میں قدرون کا نالا اور زیتون کا جو پہاڑ آتا ہے، شاید وہاں پر اس نے کہی اور کیا باتیں کہی کہ تمہارا جو غم ہے اور تم غمگین تو ہوگے، لیکن تمہارا غم ہی خوشی بن جائے گا۔ اب جب کہ ہم غم اور خوشی کی بات کر رہے ہیں اور خداوند نے یہ بات کہی کہ تمہارا غم خوشی میں بدل جائے گا، غمگین تو ہوگے لیکن تمہارا غم خوشی بن جائے گا، اور پاک کلام میں بھی لکھا ہے کہ جو غم کے ساتھ بولتا ہے وہ خوشی کے ساتھ کاٹ کر لائے گا۔ اور دو تین مثالیں میں دینا چاہتا ہوں، اور آپ پاک کلام میں پرانا عہد نامہ اور پیدائش کتاب اور اس کا 35واں باب وہاں سے بھی پاک کلام آپ پڑھ سکتے ہیں کہ باپ یعقوب ہے اور وہ بڑا پریشان ہے، وہ سکم میں ہے اور وہ اپنے بیٹوں کی وجہ سے، اپنی بیٹی کی وجہ سے، اپنے خاندانی معاملات کی وجہ سے وہ بڑا پریشان ہوتا ہے اور وہ غم میں ہے، اور ایسے میں وہ سکم کا علاقہ وہ چھوڑ کر تو لوز کے علاقے میں وہاں پر آ جاتا ہے، اور جہاں پر بیتیل اس کو کہا گیا ہے اور اس کو جہنم کے کنان وہ اس کا علاقہ جو کہا گیا ہے۔ اور باپ یعقوب وہاں پر بہت زیادہ ہی پریشان ہے، لیکن جو ہے وہ یہ بات کرتا ہے کہ میں نے تنگی میں خداوند سے دعا کی اور اس نے میری دعا کو قبول کیا۔ پیدائش کتاب اس کا 35واں باب اور اس کی پہلی آیت سے جب ہم پاک کلام کو پڑھتے ہیں، 30 آیت میں میری تنگی کے دن خداوند نے میری دعا قبول کی۔ جب وہ سکم میں پریشان تھا اور اس نے اس سکم کے علاقے کو چھوڑا، اس کے بعد لوز کا علاقہ کہ جس کو بعد میں بیتیل اور اس کو منکران کا علاقہ کہا گیا ہے، اور پھر وہاں پر آ کر تو خداوند سے دعا کرتا ہے اور خداوند نے اس کی دعا کو میرے سے وہاں سنا۔ اب ایک اور مثال دینے لگا ہوں، خداوند یسوع مسیح کے موت صاحب کی بات میں کرنے لگا ہوں۔ جتنے بھی موت سے ہیں خداوند یسوع مسیح کے، لنگڑے اس کے پاس آتے ہیں، اندھے اس کے پاس آتے ہیں، اور بدرو گرفتہ اس کے پاس آتے ہیں، مرگی والے اس کے پاس آتے ہیں، اور طرح طرح کے لوگ جو ہے پھر خداوند کے پاس آتے ہیں، اور خداوند یسوع مسیح مردوں پر بھی جا کر تو دعا کرتا ہے، اور مردے جو ہے وہ بھی خداوند یسوع مسیح کی قدرت سے، خدا باپ کی قدرت سے وہ جیت اٹھتے ہیں، اور وہ ہوا کو، پانی کو بھی تھما دیتا ہے۔ اور مثال کے طور پر متی سورۃ انجیل اور اس کا 8واں باب اس کی 23ویں آیت میں جب ہم کلام کو پڑھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح کے جو معجزات ہیں اور خداوند یسوع مسیح کے معجزات میں سے ہم یہ کلام سیکھتے ہیں کہ لوگ غم کی حالت میں ہیں، لیکن ان کا غم جو ہے بعد میں ان کے لیے خوشی بن جاتا ہے۔ ایک اور مثال میں اس کے لیے دوں گا پاک کلام میں سے مقدس متی رسول کی انجیل اور اس کا 28واں باب اس کی 8ویں آیت میں، اور وہ خوف اور بڑی خوشی کے ساتھ قبر سے جلد روانہ ہو کر اس کے شاگردوں کو خبر دینے کے لیے دوڑی کہ جب مریم مگدلینی اور چند اور دیگر عورتیں وہ پریشان ہیں، وہ خوف میں ہیں، وہ غم میں ہیں کہ ہمارے خداوند یسوع مسیح کو انہوں نے مصلوب کر دیا، اس کو مار دیا ہے، اس کو صلیب پر جو ہے چڑھا دیا ہے، اور راستے میں باتیں کرتے جا رہی تھی کہ ہمارے لیے اس پتھر کو کون اٹھائے گا، کون اس پتھر کو ہمارے لیے جو ہے یہاں سے ہٹائے گا، لیکن یہ ان کے لیے بہت ہی زیادہ یہ مشکل ہو گیا، اور جیسے ہی وہ قبر پر پہنچتی ہے اور انہوں نے اس پتھر کو وہاں سے ہٹا ہوا دیکھا، لیکن خدا کی قدرت نے اس سے کلام کیا کہ
हालेलुया। और ये है कि वो जो गम सदा थी, जो गमगीन थी, और उनका गम जो है फिर जो खुशी में बदल गया। ये चंद एक मिसालें हैं जो मैंने आपके सवाले से दी हैं। जब खुदा यीशु ये कहते हैं कि तुम्हारा गम जो है वो खुशी में बदल जाएगा। याकूब की मिसाल उसका 35वां बाब, और फिर हम खुदा यीशु के मोजरात के जरिया से, और फिर मत्ती के 8वें बाब की रोशनी में हमने इस कलाम को देखा, और मत्ती रसूल के इंजील का 28वां बाब उसकी 8वीं आयत में देखा कि जब खुदा यीशु मसीह ये बात कहते हैं कि तुम्हारा गम जो है वो खुशी में बदल जाएगा। तुम गमगीन तो होगे लेकिन तुम्हारा गम ये खुशी बन जाएगा। सो 3 मिसालें हमने इस बात के बारे में देखी हैं कि वाकया ही हमारा खुदावंद जब हम गम में होते हैं तो वो हमारे गम को खुशी में बदल देता है। अब हम इस बात के बारे में देखेंगे कि जब खुदावंद यीशु मसीह ने गम और खुशी की बात की है, तुम गमगीन तो होगे लेकिन तुम्हारा गम ही खुशी बन जाएगा। और हमने पाक कलाम में इसका सियाको सबाब देखा, इसका मतलब देखा, ये कौन सी जगह पर खुदा यीशु मसीह ने उनसे ये कलाम किया। फिर इसकी चंद एक मिसालें मैंने पुराना अहदनामा और नए अहदनामा में से भी इसकी मैंने मिसालें जो है दी। और अब हम इस बात के बारे में देखेंगे कि जब खुदावंद यीशु मसीह ये कहते हैं कि तुम गमगीन तो होगे लेकिन तुम्हारा गम खुशी बन जाएगा। मौजूदा दौर में अगर हम देखें तो ना सिर्फ हमारा मुल्क पाकिस्तान बल्कि पूरी दुनिया गमज़दा है। और हम क्या है कि कोरोना वायरस जो है और इसकी वजह से परेशान है, हुकूमतें परेशान है, और गली गली मोहल्ला और शहर शहर और पूरे मुल्क और हुकूमतें जो है इस वजह से परेशान है। ये तो कोरोना वायरस का जो मौजूदा जो प्रेजेंट जो सिचुएशन चल रही है। और लेकिन अगर हम उस वक्त के बारे में देखें कि जो खुदावंद यीशु मसीह के बारे में मैंने पहले बताया कि उनकी क्या सोच थी, उनकी क्या फिक्र थी, और उन रसूलों की शागिर्दों की जो है वो क्या फिक्र थी। और आज हम मौजूदा इस गम के बारे में जाने कि जिसको सोरो, जिसको लूपे कहा गया, सैडनेस कहा गया, ग्रीफ कहा गया, तो मैंने इसको बेशुमार तरह के हमारे जो है वो गम है। मैं किसी गम की तरफ आपको इशारा नहीं करना चाहता, बल्कि ये है कि बहुत सारे हमारे जो है वो गम है। जैसे कई बार हमारी सोचें हमारे काबू में जो है वो नहीं रहती हैं। और इसी तरह से अगर हम गम को, सोरो को डिफाइन करें तो किसी को कोई एक बात से इंसान खुश है लेकिन उसी एक बात की वजह से दूसरा बंदा जो है वो परेशान है। और तरह तरह के हमें इस दुनिया में जो है गम है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत के बायस से हम कैसे इन गमों पर जो है वो काबू पा सकते हैं। और बड़ी बेहतरीन मिसालें और बड़ा खूबसूरत कलाम जो है इसको जब हम पढ़ते हैं, और पाक कलाम में नया अहदनामा और मुक़द्दस मरकज़ का पहला खत और उसका दूसरा बाब और उसकी 11वीं आयत से उसने बहुत सारा कलाम किया है। और पतरस फरमाते हैं, अरे प्यारो, मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूं कि तुम अपने आप को परदेसी और मुसाफिर जानकर उन जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करो जो रूह से लड़ाई रखती है। और अगर हम ये चाहते हैं कि हमारा गम जो है वो खुशी में बदल जाए तो फिर पाक कलाम हमें जो चंद एक असूल और जो सोल्यूशंस हैं और हमें इसके जो हल हैं वो हमें मिलते हैं कि कैसे हमारा गम जो है वो खुशी में बदल सकता है। और पतरस रसूल फरमाते हैं कि हमें जिस्मानी ख्वाहिशों से परहेज करना चाहिए। जब हम अपनी जिस्मानी ख्वाहिशों पर, उन गमों पर काबू पाएंगे तो फिर जो है हम खुश होंगे। जब हमें सेहत तंदुरुस्ती मिलेगी, फिर वो ये बात करता है, पतरस फरमाते हैं कि चाल चलन नेक रखो। तो जब हम अपना चाल चलन नेक रखते हैं तो फिर हम जो है खुश होते हैं, हम गम पर काबू पा सकते हैं। और फिर वो ये बात कहता है कि बदी ना करो और बदकारों को जो है फिर सजा मिलती है।
اور جب ہم بدی کرتے ہیں پھر ہم غمگین ہوتے ہیں، اور لیکن یہ ہے کہ اگر ہم بدی نہیں کریں گے تو پھر جو ہے ہمیں خوشی جو ہے وہ نصیب ہوگی، ہمیں روحانی تسلی جو ہے ہمیں جو ہے نصیب ہوگی۔ اور یہ ہے کہ عزت کی بات کی گئی ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ ہمیں عزت کریں۔ جب ہم ایک دوسرے کی دیکھیں، جب ہم کسی کو غم دیتے ہیں تو پھر وہ بھی شخص ہمیں جو ہے غم دیتا ہے، جب ہم کسی کو پریشان کرتے ہیں تو پھر وہ بھی ہمیں پریشان کرتا ہے، لیکن جب ہم کسی کی عزت کرتے ہیں تو پھر وہ بھی جو ہماری عزت کرتا ہے اس سے ہمیں خوشی جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے۔ اور یہ ہے کہ غم اور خوشی زندگی میں آتے ہیں، لیکن جب ہم عزت کرتے ہیں تو پھر ہمیں جو ہے خوشی نصیب ہوتی ہے۔ اور اس کلام کے مطابق جو ہے اگر ہم ریاست کی طرف سے خوشی چاہتے ہیں، اور جیسے کہ آج کل کورونا وائرس کی بھی بڑی بات ہے اور ہر کوئی اس بات کا پرچار کرتا ہے رومیو کے خط کے بارے میں، اس کا 13واں باب کہ اللہ تم کو کتابیں رہو، تو پطرس رسول بھی یہی بات کرتے ہیں کہ جو حکمران ہے اور جو حاکم ہے، اور یہ ہے کہ حاکموں کے لیے اس لیے کہ وہ بدکاروں کی سزا اور نیکوکاروں کی تعریف کے لیے جو ہے بھیجے ہوئے ہیں۔ تو جب ہم اگر اس نام سے بھی بچنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں اپنے ریاست کا قانون بھی جو ہے ہمیں اس کو بھی جو ہے ماننی چاہیے۔ یہ چاہنے کی باتیں ہیں کہ جو کہ پطرس رسول جو کہ خدا یسوع مسیح کا شاگرد تھا اور جو اس کے ساتھ تھا، اور وہ جو ہے ان چاند کی باتوں کے بارے میں جو ہے بتاتا ہے کہ اگر ہماری زندگی میں غم ہے تو پھر کیسے ہمیں خوشی بھی جو ہے حاصل ہو سکتی ہے۔ اور دیکھیں پرانا ہے کہاں زبور 138 کہ اگر ہمیں زندگی میں سکھ آتے ہیں تو دکھ بھی آتے ہیں۔ زبور اس کہتا ہے کہ خواہ میں دکھ میں سے گزروں تو میرے ساتھ ہے۔ اور ایوب نبی کی کتاب اس کا 2واں باب جب اس کی 10ویں آیت سے جب ہم پڑھتے ہیں تو یہ بات کہتا ہے کہ کیا ہم زندگی میں سکھ پائیں اور دکھ نہ پائیں؟ تو پاک کلام میں لکھا ہے کہ اس کے لبوں سے کوئی بھی خطا کی ایسی بات نہ نکلی۔ اور خداوند یسوع مسیح نے بڑی خوبصورت باتیں کی۔ متی کی انجیل اس کا 5واں باب اس کی 12ویں آیت میں خوشی کرنا، نہایت شادمان ہونا، اور جب لوگ تم کو میرے نام سے لعنت کریں گے، تمہیں برا کہیں گے، ناحق باتیں تمہاری نسبت کہیں گے، تمہیں غمگین کریں گے، تمہیں غم میں لے جائیں گے، تو پاک کلام میں لکھا ہے کہ نہایت شادمان ہونا اور خوشی کیا ہے کہ جو تمہارا غم ہے وہ خوشی میں بدل جائے۔ اور پاک کلام میں متی رسول کی انجیل کا 5واں باب اس کی 4تھی آیت میں بہت بڑی بات خدا نے کہی غم اور خوشی کے بارے میں۔ مبارک ہے وہ جو غمگین ہے کیونکہ وہ تسلی پائیں گے۔ ہلیلویا۔ سو میرے سنو، خدا یسوع مسیح نے غم اور خوشی کے بارے میں بات کی، اس نے اور بھی بہت ساری مثالیں دی۔ ایک ماں کے بارے میں مثال دی کہ جب وہ بچہ پیدا کرنے لگتی ہے تو بڑی تکلیف بھی ہوتی ہے، لیکن اس کے بعد اس کو خوشی نصیب ہوتی ہے اور وہ خوش ہوتی ہے۔ یوحنا رسول کی انجیل اس کا 16واں باب اس کی 16ویں آیت سے یہ والا میں آپ کو دے رہا ہوں۔ یہ میری بات نہیں، یہ خدا یسوع مسیح کے غم اور خوشی کے بات، یعنی کہ وہ ہمیں اس درد میں لے کر جانا چاہتا تھا، اس غم میں لے کر جانا چاہتا تھا، اس کا احساس ہمیں دلانا چاہتا تھا کہ جب ہم غم ہوتے ہیں تو ہمیں ایک درد سی لگی ہوتی ہے، ایک تکلیف سی لگی ہوتی ہے، اور شاید ہمیں نہ دل کو نہ رات کو ہمیں آرام اور ہمیں نہ سکون ہوتا ہے۔ وہ غم جو بھی ہمیں ہوتا ہے تو ہمیں جو ہے وہ کھایا جا رہا ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ اور بھی غم کی جو ہے بہت ساری مثالیں ہیں پاک کلام میں جو ہے، بلکہ آج تک کا جو ہے بڑا مشہور دن وہ سارا کلام اس کے واقعات ہیں، اور بھی جو ہے لوگ جو ہیں پریشان ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہاں پر خدا یسوع سے جس ریفرنس سے بات کر رہے تھے وہ اپنے مرنے اور جی اٹھنے کی بات جو ہے اس حوالے میں اس کلام میں کر رہے تھے، اس بات کے بارے میں کر رہے تھے کہ میں جی بھی اٹھوں گا، میں اپنے وعدوں کے مطابق ان کو پورا بھی کروں گا، تو تم پوری دنیا میں بھی جاؤ گے، انجیل کی منادی بھی کرو گے، لوگ تمہیں لعنت بھی کریں گے، تمہیں ستائیں گے بھی، میری نسبت جو ہے ناحق باتیں بھی تم سے کریں گے، لیکن یہ ہے کہ
तुम कायम रहना, जो कि उसने शुरू में भी उनसे बहुत सारी ऐसी बातें भी कही कि अंगूर का हकीकी दरख्त में हूँ, मेरा बाप बागबान है, जो डाली मुझ में है और फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है, जो फल लाती है उसे छांटता है ताकि ज्यादा फल है। अब तुम उस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया पाक हो, तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। सो ये बातें हैं जो कि खुदा यीशु मसीह उनसे कह रहे थे कि गम की बात कर रहे थे, और ये गम जो है उस आने वाली बात के बारे में कि वो अपने मरने की और जी उठने की बात जो है कर रहा था, और शागिर्द है वहां पर बहुत ज्यादा गमगीन थे। सो इसलिए खुदा ने कहा कि तुम गमगीन तो होगे, तुम रोगे, लेकिन यह है कि तुम खुश हो। और आज हमारी जिंदगी में भी बहुत सारे गम है, और क्या है, ज़बूर 16 में लिखा है कि गैर मौजूदों के पीछे दौड़ने वालों का गम बढ़ जाए, लेकिन जब हम खुदावन के पीछे चलते हैं तो पाक कलाम में लिखा है कि जान दे तभी वफादार है तो मैं तुझे जिंदगी दूंगा। मेरे जिंदगी में गम आने, क्या जब रात होती है तो दिन नहीं होता? जब सूरज ग्रूब होता है तो क्या वो ग्रूब ही हुआ रहता है, वो चलता नहीं? जब झील में तूफान आया, जब ये मिसाल में तो क्या उसके बाद अमन? जब लोग अपने बीमारों को, मफलूजों को और बदरूह गिरफ्तार को यीशु के पास लेकर आते थे, गम में लेकर आते थे, तो क्या उसके बाद वो ठीक हो जाते? उनकी खुशी की कहानी थी, वो सामने जो गम ज़दा है, यूना की चौथा बाप खुदा उसके सारे गम, सारी फिक्रें बता। तो फिर वो क्या कहती है कि आओ मैं तुमको एक ऐसे आदमी से मिलवाती हूँ, दिखाती हूँ कि जिसने मेरे सारे काम, जिनके मेरे सारे गम, मेरी सारी फिक्रें उसने मुझे बता दी। ना सिर्फ वो अकेली भी यीशु के पास आई, बल्कि और लोगों को यीशु के पास देखा। तो उन्होंने कहा कि अब हम सिर्फ इस औरत की गवाही पर नहीं, बल्कि हमने अपनी आंखों से जो है देख लिया है, जिनके खुदा ने ना सिर्फ उसके गम को दूर किया, बल्कि उसने और भी सबों के गमों को दूर किया। वो आज मेरे और आपके गम को भी दूर करता है, और जो हमारा सौरो है, वो सौरो नाउ विल बी चेंज्ड इन जॉय। तो जो हमारा गम है वो उसको खुशी में बदल देता है। और क्या है कि हमें यीशु के साथ रहना है, जैसे वो शागिर्द खुदावंद के साथ है, इसलिए उनके गम को उसने खुशी में बदल दिया। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद आपको इस कलाम को समझने की, इस बात अमल करने की तौफीक दे। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं तेरे पाक कलाम के लिए, और जब हमने तेरे पाक कलाम को सुना है तो हमें ये तौफीक अता फरमा ताकि हम तेरे कलाम को अपने दिल में उतार सकें। और तेरे पाक कलाम में लिखा है कि जो कोई इस कलाम पर अमल करता है हमेशा की ज़िंदगी उसकी है। और हमें तौफीक अता फरमा ताकि हम तेरे कलाम पर हमेशा अमल करने वाले बन सकें। ये कलाम हम सब के लिए बरकत का बायस हो। खुदा यीशु के नाम से आमीन।